बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम कौमी आमदनी के हवाले से मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट्स को पढ़ेंगे जो कि आगे कौमी आमदनी का तवाज़न मालूम करने में हमें मददगार साबित होंगे। तो कुछ बुनियादी तसव्वुरात हैं जो कि आपको पहले मालूम होना चाहिए, क्योंकि जब हम कौमी आमदनी का तवाज़न पढ़ेंगे तो उसमें कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स आएंगे जो अगर आपको पहले से मालूम ना हुए तो फिर आपको उस वक्त वो चीज़ समझ में नहीं आएगी। उसमें से पहला कॉन्सेप्ट हम जो पढ़ रहे हैं आज, वो है आमदनी और सर्फ का तफाली रिश्ता, यानी इनकम और कंजम्पशन का फंक्शनल रिलेशनशिप। सर्फ क्या होता है इसके बारे में पहले मैं आपको बता दूं। आमदनी का वो हिस्सा जो अशियाए ज़रूरिया पर खर्च किया जाता है सर्फ कहलाता है। यहाँ पे अब अशियाए ज़रूरिया क्या हैं? ऐसी अशिया और खिदमात जिनसे इंसानी हाजात की बराह रास्त तस्कीन हो सके, ठीक है, उनको हम अशियाए ज़रूरिया कहते हैं। जैसे कि आप लिबास, खुराक, रहाइश, तालीम, सेहत के लिए जो अखराजात करते हैं वो सारे आपके अशियाए ज़रूरिया पर अखराजात या सर्फी अखराजात कहलाते हैं। सर्फ की तारीफ में मैंने आपको बताया कि आमदनी का हिस्सा है सर्फ जिसे हम खर्च कर रहे हैं, ठीक है। तो जब आमदनी में तब्दीली होगी तो जाहिर है सर्फ या कंजम्पशन में भी तब्दीली आएगी। अब ये ताल्लुक जो आमदनी और सर्फ को आपस में जोड़ता है उसे हम फंक्शन कहते हैं या तफाल कहते हैं, ठीक है। जब आमदनी तब्दील होगी तो सर्फ भी तब्दील हो जाएगा, इसलिए हम कह सकते हैं कि सर्फ आमदनी का तफाल है। अब ये आपने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे C इज़ अ फंक्शन ऑफ इनकम लिखा हुआ है, तो C यहाँ पे सर्फ है और Y है इनकम। और इसका जो फंक्शन की शक्ल में जब हम इसकी इक्वेशन लिखते हैं तो वो लिखी जाएगी C इज इक्वल टू C0 प्लस BY। अब यहाँ C क्या है? सर्फ है, Y है इनकम या आमदनी। C0 ये क्या है? ये वो हिस्सा है जिसमें आमदनी शुमार नहीं हो रही, ठीक है। ये आमदनी के अलावा हिस्सा है जिसको हम सर्फ कर रहे हैं, इसलिए इसको खुद इख्तियार सर्फ भी कहा जाता है। खुद इख्तियार सर्फ यानी जिसका इन्हसार आमदनी पर नहीं होता। मिसाल के तौर पे अगर आपकी आमदनी सिफर भी हो जाए तब भी आप अपना सर्फ सिफर नहीं करेंगे, ठीक है। क्या आप उधार लेंगे या अपनी जो बचतें हैं उनमें से इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो जो दूसरा हिस्सा है वो क्या है? BY। क्योंकि इसमें Y या आमदनी आ रही है इसलिए ये कहलाता है तरगीब याफ्ता सर्फ। तरगीब याफ्ता सर्फ मतलब ऐसा सर्फ जिसका इन्हसार आमदनी पर होता है, ठीक है। यानी आमदनी बढ़ेगी तो सर्फ भी बढ़ेगा, आमदनी कम होगी तो सर्फ भी कम होगा, इसलिए हम इसे तरगीब याफ्ता सर्फ कहते हैं। अच्छा, अब इस हिस्से में आपको Y जो है ये तो आमदनी नजर आ रही है, लेकिन B क्या है? B को हम कहते हैं मुख्ततिम मीलाने सर्फ यानी MPC, ठीक है। अभी आपको ये जो टर्म मैंने बताई है इसको हम अगले स्टेप पे जाके इसको डिफाइन करेंगे। यानी इस सर्फ के साथ जुड़े हुए दो मज़ीद कॉन्सेप्ट हैं वो अभी हम देखते हैं। एक है औस्त मिलाने सर्फ या APC। औस्त मिलाने सर्फ या APC कैसे हासिल होता है? इसकी तारीफ ये है कि आमदनी और सर्फ की निस्बत को औस्त मिलाने सर्फ कहा जाता है, ठीक है। यानी APC किसके बराबर होगा? C/Y। APC है औस्त मिलाने सर्फ, C है कंजम्पशन यानी सर्फ और Y है इनकम यानी आमदनी। उर्दू में भी मैंने साथ में लिखा है औस्त मिलाने सर्फ बराबर है सर्फ तकसीम आमदनी, यानी सर्फ को आप आमदनी से तकसीम कर दें तो आपको औस्त मिलाने सर्फ मिलता है। नेक्स्ट स्टेप पे मैंने इसकी एक मिसाल दी हुई है कि अगर आपकी आमदनी 5000 है
اور آپ کا صرف اس میں سے 4000 ہے، یعنی آپ 5000 کی آمدنی میں سے 4000 روپے خرچ کر رہے ہیں، صرف کر رہے ہیں، تو اوسط میلان صرف کیا ہوگا؟ 4000 تقسیم 5000 یعنی 0.8۔ اس کا دوسرا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ 80% اپنی آمدنی کا صرف کر رہے ہیں، 80% جو ہے وہ آپ صرف کر رہے ہیں۔ اگر آپ اسے 100 سے ضرب دیں تو آپ کو یہ 80 ملے گا، تو وہ پرسنٹیج آپ کو پتہ چل جائے گی۔ دوسرا کانسیپٹ جو اس سے جڑا ہوا ہے وہ ہے مختتم میلان صرف۔ اچھا، مختتم میلان صرف یا MPC کیسے حاصل ہوتا ہے؟ ایک منٹ۔ ٹھیک ہے جی، مختتم میلان صرف کیا ہے؟ آمدنی میں تبدیلی اور صرف میں تبدیلی کی نسبت کو مختتم میلان صرف کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، مختتم میلان صرف یا MPC کس کے برابر ہے؟ چینج۔ یہ جو ڈیلٹا کا آپ کو سائن نظر آ رہا ہے، میتھس والوں کو پتا ہوگا، باقیوں کو بتاتی ہوں، یہ سائن ڈیلٹا کہلاتا ہے اور یہ چینج یا تبدیلی کو ظاہر کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو چینج ان C اوور چینج ان Y یعنی صرف میں تبدیلی تقسیم آمدنی میں تبدیلی سے ہمیں مختتم میلان صرف حاصل ہوتا ہے۔ اب یہاں پہ اس کی ایک ایگزامپل میں نے آپ کو دی ہوئی ہے، وہ کیا ہے کہ اگر آپ کے آمدنی میں 500 روپے کا اضافہ ہو رہا ہے اور آپ اپنے صرفی خرچ میں 400 روپے کا اضافہ کر رہے ہیں، تو مختتم میلان صرف یا MPC برابر ہوگا 400 تقسیم 500 یعنی 0.8۔ ٹھیک ہے، یہاں بھی ہمیں یہی پتا چلا کہ اگر آپ کے آمدنی میں اضافہ ہو رہا ہے اور اس سے صرف میں اضافہ ہو رہا ہے تو کتنے پرسنٹ اضافہ ہو رہا ہے؟ 80%، یعنی آپ کے جو آمدنی میں اضافہ ہے آپ اس کا 80% صرف میں اضافہ کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کو ہم مختتم میلان صرف کہتے ہیں۔ کلیئر؟ تو آج ہم نے یہاں پہ جو کانسیپٹ پڑھے ہیں وہ کیا کیا ہیں کہ صرف اور آمدنی کا آپس میں تعلق دیکھا ہے۔ آمدنی کا وہ حصہ جو ضرورت کی اشیاء پر خرچ کیا جاتا ہے جن سے انسان کی حاجات کی براہ راست تسکین ہوتی ہے، اسے ہم صرف کہتے ہیں، اور صرف کا انحصار آمدنی پہ ہوتا ہے۔ اس کا ایک حصہ خود اختیار صرف ہے جس کا انحصار آمدنی پہ نہیں ہے، اور دوسرا حصہ ترغیب یافتہ صرف ہے جس کا انحصار آمدنی پہ ہے۔ اور اس میں پھر دو کانسیپٹ ہم نے پڑھے، ایک اوسط میلان صرف کا یعنی آمدنی اور صرف کی نسبت اوسط میلان صرف دیتی ہے، اور مختتم میلان صرف یا MPC کیا ہے؟ آمدنی میں تبدیلی اور صرف میں تبدیلی کی نسبت کو مختتم میلان صرف کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ کلیئر آپ کو ہو گئے کانسیپٹ۔ نیکسٹ کلاس میں ہم اس سے ریلیٹڈ مزید کانسیپٹس پڑھیں گے اور اس کے بعد ہم آمدنی کا توازن پڑھیں گے۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔